बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एमबी न्यूज के डिस्ट्रिक्ट बुलेटिन के साथ मैं हूं राबील सैयद। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हुए आपको बताते चले, मंडी बहावलदीन से एमबी न्यूज के नुमाइंदे से शकील अब्बास की रिपोर्ट के मुताबिक मारूफ सियासी, समाजी और बिजनेस टाइकॉन चौधरी रिजवान कठाना की जानिब से दोस्तों और कारोबारी शख्सियत को बार्सिलोना के रेस्टोरेंट गोल्डन स्पून बार्सिलोना में मुकामी रेस्टोरेंट जोहराना दिया गया। के बिजनेस टाइकॉन और समाजी चौधरी रिजवान कठाना की जानिब जोहराना दिया गया। जोहराने में शिरकत के लिए स्पेन के मारूफ कारोबारी और डायरेक्टर गोंदस सुपर मार्केट स्पेन चौधरी आसिफ वरैद, जो कि हाल ही में उम्रे की सादत हासिल करने के बाद स्पेन वापस आए हैं, जोहराने में खसूसी शिरकत फरमाई। चौधरी रिजवान और मोअज़्ज़ज़ मेहमानों ने चौधरी आसिफ को उम्रे की सादत हासिल करने पर इनको मुबारकबाद दी। चौधरी आसिफ ने अपने मखसूस अंदाज में चौधरी रिजवान का ग्रैंड जोहराने पर शुक्रिया अदा किया। जोहराने में शिरकत फरमाने में स्पेन की सियासी, समाजी, हर दिल अजीज नौजवान बिजनेसमैन शख्सियत मलक इमरान अल्ताफ और दीगर अजीजो अकराब और दीगर शिरकत करने वालों ने चौधरी रिजवान कठाना को स्पेन की नेशनलिटी मिलने पर मुबारकबाद दी और जोहराने का शुक्रिया अदा किया। आगे बढ़े और आपको बताते चले, खानेवाल बैंक अल-फलाह के सामने 7 लाख की बड़ी वारदात। रिपोर्ट कर रहे हैं मियां अब्दुल वहीद इमराना, क्राइम रिपोर्टर एमबी न्यूज साउथ पंजाब की रिपोर्ट के मुताबिक खानेवाल बैंक अल-फलाह के सामने नौसेरबाजी की बड़ी वारदात। कार सवार 4 नौसेरबाज शहरी से 7 लाख की बड़ी रकम ले उड़े। खानेवाल बैंक अल-फलाह बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की इमदादी रकम तकसीम करने वाले रिटेलर हफीजुर रहमान और इनके साथी तैयब से बैंक के अंदर मौजूद नौसेरबाज बैंक के सामने से वारदात करके कार पर सवार हो गए। खानेवाल पुलिस कैप पहने 2 नौसेरबाज ब्लैक रंग की कार में मौजूद रहे। खानेवाल गाड़ी में मौजूद पुलिस कैप पहने नौसेरबाज ने 7 लाख छीन कर स्टेशन चौक की तरफ फरार हो गए। आगे बढ़े और आपको बताते चले, सेवन शरीफ से एमबी न्यूज के नुमाइंदे की रिपोर्ट के मुताबिक सदर आसिफ अली जरदारी की सेवन शरीफ आमद। शहर की खस्ता हाल सड़कों और रास्तों की फौरी मरम्मत का काम शुरू। शहर के चौक और चौराहों को भी खूबसूरत करने के लिए रंग रोगन और फूल सजाए गए। दरगाह कलंदर की मजार के चारों अतराफ हदोहेलियों को हटाकर सफाई सुथराई करा ली गई। सदर पाकिस्तान की आमद का वक्त और शेड्यूल मीडिया को फराहम नहीं किया गया। सदर पाकिस्तान की 28 से 30 दिसंबर 3 रोज के अंदर किसी भी वक्त अचानक सेवन शरीफ आमद हो सकती है। डिप्टी कमिश्नर की निगरानी में इंतजामिया ने हेलीपैड समेत दरगाह की तरफ जाने वाले रूट्स को क्लियर करके तैयारी मुकम्मल कर दी। आगे बढ़े और आपको बताते चले, खानेवाल से डिविजनल ब्यूरो चीफ एमबी न्यूज मुल्तान शेख उबैद रजा की रिपोर्ट के मुताबिक मारूफ लेडीज ब्रांड के निजी शोरूम पर पुलिस की भरी नफरी का छापा। खानेवाल खवातीन के निजी ब्रांड पर खवातीन की नाजेबा वीडियोस बनाने का इंकशाफ। खानेवाल निजी शोरूम में खवातीन की खुफिया कैमरों से बनाई जाने वाली दर्जनों वीडियो बरामद। मोबाइल फोन पुलिस ने कब्जे में ले लिया। आगे बढ़े और आपको बताते चले, लाहौर चुंगी अमर सदू में सिविल डिफेंस की कार्रवाई। वैगनों में एलपीजी भरने वालों के खिलाफ ऑपरेशन। मजीद जानते हैं अपने स्टाफ रिपोर्टर फहद अली की इस रिपोर्ट में। जी फहद अली, आगाह कीजिएगा तफसीलात से। जी बिल्कुल मिस, लाहौर चुंगी अमर सदू में सिविल डिफेंस की कार्रवाई। वैगनों में एलपीजी भरने वालों के खिलाफ ऑपरेशन किया गया। लाहौर नश्तर टाउन के इलाके चुंगी अमर सदू में महकमा सिविल डिफेंस की टीम ने कार्रवाई की और मुसाफिर वैगनों में एलपीजी भरने वालों के खिलाफ मुकदमात दर्ज करवाए। तफसीलात के मुताबिक इंस्पेक्टर राहील अजमल की सरबराही में चुंगी अमर सदू पर ऑपरेशन किया गया। ऑपरेशन में महकमा सिविल डिफेंस के अफसरान और एहलकारों ने बड़ी तादाद में कार्रवाई की। कार्रवाई में मुसाफिर वैगनों में एलपीजी भरने वाले पॉइंट्स के खिलाफ सख्त कार्रवाई की गई है। कार्रवाई रीजनल ट्रांसपोर्ट सेक्रेटरी डिप्टी कमिश्नर लाहौर सैयद मूसा रजा और सीडीओ लाहौर अरफान अली मलक की हदायत पर अमल में लाई गई। कार्रवाई में चुंगी अमर सदू में कायम पार्किंग स्टैंड पे कायम गैर कानूनी एलपीजी पॉइंट्स को खत्म करके इनका सामान भी जब्त कर लिया गया और दीगर मुकदमात भी दर्ज करवाए गए। मैं आपको यहाँ पे ये भी बताता चलूँ, जिन गैर कानूनी एलपीजी पॉइंट्स के खिलाफ कार्रवाई की गई है, इनके पास सिक्योरिटी के आलात भी नस्ब आलात है जो किसी भी बड़े साने का मौजब बन सकते थे। कार्रवाई में इंस्पेक्टर सिविल डिफेंस राहील अजमल कार्रवाई करते हुए दुकानों को सर्वभूमर किया और मुतअद्दिद मुकदमात भी दर्ज करवाए। इन्होंने कहा कि ये कार्रवाइयाँ तब तक जारी रहेंगी जब तक मुसाफिर वैगनों में एलपीजी भरने वालों का खात्मा नहीं हो जाता। इन्होंने
نے مزید کہا کہ یہ کارروائیاں ریجنل ٹرانسپورٹ سیکرٹری ڈپٹی کمشنر لاہور سید موسیٰ رضا اور سی ڈی او لاہور عرفان علی ملک کی ہدایت پر عمل میں لائی جا رہی ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ آئندہ جن مسافر ویگنوں میں ایل پی جی سلنڈر پائے گئے ان کے مالکان اور ڈرائیورز کے خلاف مقدمات درج کروائے جائیں گے اور سامان بھی قبضے میں لیا جائے گا۔ کیمرہ ٹیم کیمرہ فہد علی، ایم بی نیوز لاہور۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلے ایبٹ آباد سے ایم بی نیوز کے بیورو چیف راشد گلفراز عباسی کی رپورٹ کے مطابق لوہرا تھانہ لوہرا کی حدود کوٹلی میں دورے قتل کے مرکزی ملزم کو بہترین حکمت عملی کے ساتھ کم وقت میں گرفتار کرنے پر ایڈیشنل ایس ایچ او تھانہ لوہرا کو ڈی پی او ایبٹ آباد کی طرف سے ایس پی کینٹ نے تعریفی سرٹیفکیٹ دیا۔ تھانہ لوہرا کی حدود کوٹلی میں امین نامی ملزم نے معمولی تنازع پر دو سکے بھائیوں کو فائرنگ کر کے قتل کر دیا تھا۔ ایڈیشنل ایس ایچ او تھانہ لوہرا میر افغان کرال نے بہترین حکمت عملی اختیار کر کے ملزم کو 1 گھنٹے کے اندر گرفتار کر لیا۔ اس پر ڈی پی او ایبٹ آباد عمر توفیل کی ہدایت پر ایس پی کینٹ سعید خان نے میر افغان کرال کو تعریفی سرٹیفکیٹ دیا۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں باجوڑ خیبر پختونخوا کلچر اینڈ ٹورزم کے زیر اہتمام باجوڑ فیسٹیول کا آغاز۔ ترجمان ٹورزم اتھارٹیز محمد سعد۔ فیسٹیول میں مختلف کھیلوں کے مقابلوں میں شامل کیے گئے رسا کشی، کبڈی، سائیکل ریس، مارشل آرٹ کے مقابلے منعقد کیے جائیں گے۔ روز روایتی اٹنرا رقص اور موسیقی کا انعقاد کیا گیا۔ محمد سعد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایسے فیسٹیول جیسے کہ آج 28 اور 29 دسمبر میں یہاں پہ ہو رہا ہے باجوڑ میں، تو باجوڑ خیبر پختونخوا کا ایک ضلع ہے جو مطلب ہے کہ حکومت خصوصی توجہ دے رہی ہے کہ یہاں پہ امن امان ہو، خوشحالی ہو، تاکہ باہر سے لوگ آ کر سرمایہ کاری کرے۔ ابھی اس فیسٹیول میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ نہ صرف شعراء و دبا آئے ہیں جو امن و امان اور محبت کا پیغام لے کر آئے ہیں، بلکہ سنگرز آئے ہیں، میوزیشین آئے ہیں، اس کے علاوہ اور گیمز کے پلیئر آئے ہیں۔ تو ایسے ایکٹیویٹیز جو یہاں باجوڑ مطلب ہے باجوڑ کے لوگوں کو مہیا کی۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلے خانیوال سے این بی نیوز کے ڈویژنل بیورو چیف شیخ محمد عبید رضا کی رپورٹ کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کا شہروں کو تجاوزات فری بنانے کا ٹاسک۔ ضلعی انتظامیہ کا سیاسی قیادت تاجر نمائندگان کو آن بورڈ لے کر کارروائی کرنے کا فیصلہ۔ ڈپٹی کمشنر سلما سلیمان نے میونسپل کمیٹی سے میگا کریک ڈاؤن کا پلان طلب کر لیا۔ صوبائی پارلیمانی سیکرٹری رانا محمد سلیم حنیف ڈپٹی کمشنر کی زیر صدارت اجلاس۔ ایڈمنسٹریٹر غلام مصطفیٰ خان حنیف آفیسر نمائندہ ڈی پی او تاجر تنظیموں کے عہدیداران۔ اینٹی انکروچمنٹ آپریشن سنگھا والی چونک بڑے مافیا سے شروع کیا جائے گا۔ اکبر بازار، گبی والا چونک، اہل حدیث چونک، مچھلی بازار، چور بازار، ایوب روڈ پر کارروائی کی جائے گی۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلے چنیوٹ سے رانا تجمل الوسیم کی رپورٹ کے مطابق خزینہ شاعر و ادب یو کے چنیوٹ کے زیر اہتمام اردو کے معروف نوجوان شاعر اسد رضا سحر کے ساتھ ایوان عابد تہمیمی میں ایک شام منائی گئی، جس کی صدارت ندیم عالم وہارا نے کی، جبکہ مہمان خصوصی معروف شاعر حاجی زاہد سرویز جبکہ مہمان اعزاز رانا تجمل حسین تھے۔ نشست کا باقاعدہ آغاز تلاوت قرآن پاک سے کیا گیا۔ خطبہ استقبالیہ میزبان ڈاکٹر زاہد یاسین اکھیاں نے اپنے کلام کی صورت میں پیش کیا۔ نشست میں چنیوٹ کے مقامی شعراء اکرام جن میں جاوید اقبال، زاہد ہارون، حنیف الرحمان یوسف نئی، طارق راہی، طارق بیگ، مبشر کامل، ڈائریکٹر خالد اقبال، علی زین، نسیم اظہر، آسی، علی عمران، احمد پور سیال سمیت دیگر نے اپنا کلام پیش کیا۔ صاحب شام اسد رضا سحر نے بہترین کلام پیش کر کے حاضرین سے خوب داد وصول کی۔ اختتام پر صدر محفل ندیم عالم وہاڑا نے خزینہ شعر و ادب کی بانی نغمانہ کنول شیخ اور ایوان عابد تہمیمی کے رواں ڈاکٹر زاہد یاسین اکھیاں کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہا کہ فارغ الادب کے لیے جو کام زاہد یاسین اکھیاں اور اس پلیٹ فارم سے کر رہے ہیں وہ بے مثال ہے۔ ہر ماہ خزینہ شعر و ادب کے زیر اہتمام اچھے شعراء کو مدعو کرنا بہترین کاوش ہے، یہ سلسلہ جاری رہنا چاہیے۔
आगे बढ़े और आपको बताते चले चिन्नौर से राना तजम्मुल वसीम की रिपोर्ट के मुताबिक किसान बचाओ तहरीक के मरकजी सदर सैयद तनवीर हैदर शाह ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि मुल्क में 10 करोड़ लोग गुर्बत की लकीर से नीचे हैं। माफिया और हुक्मरानों ने आवाम का जीना मुश्किल कर दिया है। हुकूमत गंदम और कने की इमदादी कीमत का ऐलान करे। चोलिस्तान में जमीन किस मेरिट पर तकसीम हो रही है। उन्होंने मजीद कहा कि कारपोरेट फार्मिंग से आम किसान बर्बाद हो जाएगा। किसानों के हकूक की तहरीक का आगाज कर दिया है, इसे पूरे मुल्क में फैलाएंगे। किसान का इस्तकसाल बर्दाश्त नहीं करेंगे। हमारी हुकूमत पंजाब से गुजारिश है कि किसान दोस्त पॉलिसियों को मुरतब करे जिससे आम किसान को फायदा हो। आगे बढ़े और आपको बताते चले डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब हानेवाल के सालाना इलेक्शन 2025 के सिलसिले में राठौर पैलेस में अराकीन प्रेस क्लब का तारीखी पावर शो। रिपोर्ट कर रहे हैं मियां अब्दुल वहीद इमराना, क्राइम रिपोर्टर MB न्यूज साउथ पंजाब की रिपोर्ट के मुताबिक 29 दिसंबर को होने वाले प्रेस क्लब हानेवाल के इलेक्शन आखिरी मरहले में दाखिल हो गए। सीनियर वर्किंग जर्नलिस्ट अलांस का जबरदस्त पावर शो मुकामी राठौर पैलेस में हुआ, जिसमें तमाम उम्मीदवार समेत अरकान वोटर्स ने भरपूर शिरकत की। इस तकरीब में मुकर्रिरीन ने सहाफियों के दरीना मसाइल का जिक्र किया। सहाफियों के लिए खसूसी मराद का ऐलान किया गया। सहाफियों को अपनी वफादारियों का यकीन दिलाया। सहाफियों का इस्तकसाल करने और प्रेस क्लब को मिलने वाली सरकारी और गैर सरकारी ग्रांट्स का गलत इस्तेमाल करने और फंड्स को हड़प करने वालों को वोट की ताकत से इबरतनाक शिकस्त देने का अहद किया। टावर ने कहा कि 29 दिसंबर का सूरज अब्दुल लतीफ अनवर और अदनान सईद चौधरी की क़यादत में मुकम्मल पैनल की तारीखी कामयाबी की नुवीद लेकर तलू होगा। झूठ और मुनाफत की सियासत करने वालों का सूरज इबरतनाक शिकस्त के साथ गरूब होगा। आगे बढ़े और आपको बताते चलें सर्दियों का मौसम कई किस्म की बीमारियों को जन्म देता है। सर्दियों में सेहत का ख्याल रखते हुए एहतियाती तदाबीर इख्तियार की जाएं। डॉक्टर अरशद महमूद मेडिकल सुप्रीडेंट तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल शाहकोट MS तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल के डॉक्टर राशिद महमूद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि सर्दियों का मौसम कई किस्म की बीमारियों को जन्म देता है जो हमारे जिस्म के दफाई निज़ाम को मुतासिर करती हैं। इस मौके में दर्जा हरारत में कमी की वजह से सांस की नाली की बीमारियों जैसे नज़ला, जुकाम, खांसी और ब्रोनक्स आम हो जाती है। इसके अलावा फ्लू, निमोनिया भी तेजी के साथ फैलता है। सर्दियों के मौसम में जिल्द की खुश्की के मसाइल भी बढ़ जाते हैं। आगे बढ़ें और आपको बताते चलें वुकला का स्पोर्ट गाला आखिरी मराहिल में दाखिल। डिस्ट्रिक्ट बार मर्दान फाइनल पहुंच गया। मर्दान बार के सदर नूर बादशाह इस मौके पर इशफाक अहमद खलील, साबिक सदर पेशावर बार एसोसिएशन और मोहम्मद बाबर और मोहम्मद यासिर हटक एडवोकेट सुप्रीम वुकला भी कसीर तादाद ग्राउंड में मौजूद है। इसी दौरान MB न्यूज के नुमाइंदे से इनकी गुफ्तगू। सबसे पहले तो मैं इंतजामिया का बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। बहुत अच्छा टूर्नामेंट का इनेकाद किया है उन्होंने, और हमारा जिस तरह आपने फरमाया कि साल में यही एक टूर्नामेंट होती है जो हम रिलैक्स होते हैं उसमें। इंशाल्लाह मारखोर की भी बहुत अच्छी टीम है और आज हम इंजॉय करेंगे गेम को और अपना बेहतरीन गेम खेलेंगे। सर क्या कहेंगे, कितने आपको क्या लग रहा है, कल से मुसलसल आप जीते रहे, सेमीफाइनल आप लाते रहे, इस बार कितने मेहनत की अपनी टीम के साथ? मेहनत तो हमने बहुत की है। टीम में जो नहीं मेरी टीम थी नहीं, मैं तो आज ऑर्गेनाइजर्स में हूँ और सबको सपोर्ट कर रहे हैं क्योंकि हमारी बेहतरीन टीमें हैं। KP की मर्दान बार, स्वाद, चारसदा, तंगी, सवाबी सब आए। एक दोस्ताना माहौल होता है और हम चाहते हैं कि ये हमेशा इसी तरह कायम दायम रहे मोहब्बत के साथ। आगे बढ़े और आपको बताते चले इशाल भट्ट की जानिब से शेख उस्मान साहब को जन्मदिन के मौके पर मुबारकबाद पेश की। आए दिखाएं आपको इस रिपोर्ट में। जन्मदिन के मौके पर शेख उस्मान साहिब को इशाल भट्ट की जानिब से मुबारकबाद पेश की गई। अल्लाह पाक आपकी उम्र दराज फरमाए, हर आने वाला दिन खुशियों से भरपूर हो, आमीन सुम आमीन। आगे बढ़े और आपको बताते चले वुकला बरादरी के लिए किसी किस्म की कोताही नहीं की जाएगी। टोबा टेक्सिंग से मियां जहांजेब की रिपोर्ट के मुताबिक वुकला बरादरी की खिदमात के लिए हमेशा हाजिर हूं और कामयाबी के बाद वुकलाई के मसाइल तरजीह बुनियाद पर हल करने के लिए कोई दकीका फर्द गुज़िश्ता नहीं करूंगी। इन ख्यालात का इजहार डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन के इंतखाबात 2025-26 नए उम्मीदवार बराए नायब सदर अक्सा अफजल एडवोकेट हाई कोर्ट ने अपने चैम्बर में सहाफियों से
سے گفتگو کرتے ہوئے کہا. انہوں نے بتایا کہ میں نے انتخابات میں اپنے معززین وکلائی برادری کے مشورے سے حصہ لیا ہے اور میرے قابل احترام وکلائی میرے انتخابی مہم چلا رہے ہیں. ہم نے انتخابات 2025-26 میں قائم سٹیٹس کو دیکھتے ہوئے اسے چیلنج کیا ہے. سابق ادوار میں سوائے وعدوں کے کچھ نہیں کیا گیا. میں کامیابی کے بعد وکلائی چیمبرز کی سیکیورٹی سمیت دیگر مسائل کو احسن طریقے سے حل کرنے کی بھرپور کوشش کروں گی. نئی وکلائی کے لیے چیمبرز کی فراہمی کے لیے بھرپور آواز اٹھاؤں گی. میں ہمیشہ کی طرح وکلائی کی فلاح بہبود کے لیے ہمت تن کوشاں رہوں گی. میرا وکلائی کے خلاف پولیس گردی کو جڑ سے اکھاڑ پھینکنے کا معظم ارادہ ہے. انہوں نے کہا کہ انشاءاللہ تعالی 11 جنوری میرے معزز وکلائی کی محنت رنگ لائیں گی اور 11 جنوری 2025 ہماری فتح کا دن ہوگا. آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں درویش کے مقام پر سینیٹر محمد طلحہ محمود کا پرجوش اور شاندار استقبال کیا گیا. درویش بازار میں انہوں نے عام عوام سے خطاب کیا. انہوں نے بازار سے پیدل ریسٹ ہاؤس تک کا سفر طے کیا جو عوام سے ان کی گہری محبت اور خلوص کے جذبے کی واضح تصویر پیش کرتا ہے. ان کا یہ اقدام عوام کے دلوں میں ان کے لیے مزید عزت و احترام کا سبب بنا. ریسٹ ہاؤس میں ان کی شان میں ایک تقریب رکھی گئی تھی جس میں سینکڑوں کی تعداد میں لوگوں نے شرکت کی. آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلے منفرد کہانی اور شاندار ڈائریکشن، جاندار اداکاری اور خوبصورت ڈانس پرفارمنسز پر مبنی کھیل کالی چادر نے کامیابی کے جھنڈے گاڑ دیے. مزید تفصیلات جانتے ہیں ندیم چودھری کی اس رپورٹ میں. کسی بھی ڈرامے کی کامیابی میں اس کی کہانی اور ڈائریکشن کا بہت زیادہ عمل دخل ہوتا ہے اور پرنس تھیٹر میں ان چیزوں کی کمی نہیں. پرنس تھیٹر کا ہر ڈرامہ اپنی اچھوتی کہانی، شاندار ڈائریکشن اور اداکاری کی بدولت کامیابی کی نئی منزلیں طے کرتا ہے. اور ان کا نیا کھیل کالی چادر اپنی منفرد کہانی، شاندار ڈائریکشن، جاندار اداکاری اور خوبصورت ڈانس پرفارمنس کی بنا پر شائقین کی توجہ کا مرکز بنا ہوا ہے. شائقین کی بہت بڑی تعداد اس ڈرامے کو پسند کر رہی ہے. شائقین کا کہنا ہے کہ اسی طرح کے ڈرامے فیملیوں کو تھیٹر کی دنیا میں واپس لا سکتے ہیں. اس ڈرامے میں آفرین پری، فیروزہ علی، رینا ملتانی، کومل خان، مریم خان، معصومہ چودھری، ندیم چٹا، سرفراز وکی، عظیم وکی و دیگر اداکاروں نے اپنی خوبصورت اداکاری کے جوہر دکھاتے ہوئے اس ڈرامے کی کامیابی میں اہم کردار ادا کیا ہے. آئیے جانتے ہیں کہ ڈرامے کی کامیابی کے بعد فنکاروں کے کیا تاثرات ہیں. دوستو یہ کلیپ کس چیز کی ہے؟ یہ تالیاں کیوں بجائی جا رہی ہیں؟ آج پرنس تھیٹر میں ایک سپر ہٹ اور خوبصورت ڈرامے کا آغاز ہوا ہے اور ڈرامے کا نام ہے کالی چادر. جی ہاں، کالی چادر کا پہلا شو ہاؤس فل اور ڈرامہ اس قدر خوبصورت کہ پبلک ہر لفظ پر، ہر سچویشن پر، ہر خوبصورت رقص پر بے انتہا داد دینے کو مجبور ہو گئی. آؤٹسٹینڈنگ کردار سب کے، سچویشنل کامیڈی اور اس میں سیڈنس بھی، رومانس بھی، ایکشن بھی، اتنے خوبصورت کردار نبھائے اسپیشلی میڈم آفرین نے، ساقی خان نے اور سرفراز وکی نے، دیگر کاسٹ نے بھی بہت اچھے اپنے رول ادا کیے اور میں بے حد شکر گزار ہوں ڈاکٹر صاحب کی جنہوں نے مجھے اتنا اچھا کردار دیا. میری آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں سکھاوالا بس اسٹاپ پر بس کے نیچے آنے والا ایک شخص جاں بحق. حادثہ سکھاوالا اسٹاپ پر پیش آیا. نمائندہ شرک پور شریف بشرا ناز کی رپورٹ کے مطابق منتفی بس سے اترتے ہوئے پاؤں سلپ ہونے سے بس کے نیچے آ گیا. کال موصول ہوتے ہی ریسکیو 112 کی امدادی ٹیم کا فوری رسپانس. ریسکیو 112 کی امدادی ٹیم نے جاں بحق شخص کی لاش کو لواحقین کے حوالے کر دیا. جاں بحق شخص کی شناخت منظور ولد علم دین 69 سال سے ہوئی. آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں شرک پور سے ایم بی نیوز کی نمائندہ بشرا ناز کی رپورٹ کے مطابق بسم اللہ اسکول کی 12ویں سالانہ تقریب تقسیم انعامات مقامی شادی ہال میں شاندار انداز میں منعقد ہوئی. تقریب میں طلباء نے تقاریر، ہاکی، ملی نغمے اور دیگر رنگا رنگ پروگرامز پیش کیے جنہیں والدین اور جنہیں معزز مہمانوں نے بے حد سراہا. پرنسپل حمیرہ منور نے اپنے خطاب میں کہا کہ اسکول کا مقصد بچوں کو معیاری دنیاوی تعلیم کے ساتھ دینی تعلیم فراہم کرنا ہے. اس سال طلباء کو تجوید کے ساتھ قرآن پاک مکمل کروایا گیا اور اسپوکن انگلش کلاسز کا آغاز کیا گیا جس کے نتائج انتہائی حوصلہ افزا ہیں. تقریب کے دوران نمایاں کارکردگی دکھانے والے طلباء کو انعامات سے نوازا گیا. والدین نے اسکول کی
कोशिशों को सराहते हुए ऐसे बच्चों की तालीम और तरबियत के लिए एक मिसाली अदारा करार दिया। तकरीब का एहतमाम दुआ के साथ हुआ। न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। देखते रहें MB न्यूज, क्योंकि MB न्यूज है मिलियन ब्रॉडकास्टिंग न्यूज नेटवर्क।